अस्सलाम वालेकुम। आज मैं मौजूद हूँ प्रोफेसर एकेडमी और इंशाल्लाह आज हम आपको विजिट कराएंगे प्रोफेसर एकेडमी के हवाले से, जो कि पत्थर की एक नॉमिनेटेड एकेडमी है और जिसका जो बोलबाला और जहाँ के बच्चे हर फील्ड के अंदर कामयाब होते हैं। बहुत सारे बच्चे यहाँ से डॉक्टर, इंजीनियर, बिजनेसमैन और हर फील्ड के अंदर निकलते हैं। तो आज हम आपको मुकम्मल तौर पर एक विजिट कराएंगे प्रोफेसर एकेडमी के हवाले से। इस वक्त मैं मौजूद हूँ प्रोफेसर एकेडमी की फ्रंट पे, आप लोग देख रहे होंगे बैक साइड में प्रोफेसर एकेडमी का बोर्ड लगा हुआ है। मेरे साथ यहाँ पे मौजूद है सिक्योरिटी ऑफिसर और सिक्योरिटी गार्ड और बाकी अमला। यहाँ से इंशाल्लाह हम अपने बात का स्टार्ट लेंगे और फिर अंदर आपको इसके तमाम तर क्लासेस का विजिट और साथ में हम आपको इसके डायरेक्टर से जो हमारे कुछ अहम सवालात होंगे इस एकेडमी के हवाले से, तो मुझे उम्मीद है कि वो सवालात आपको लिए जानना लाजमी है ताकि आप अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए हाथ से ताकि आप अच्छा फैसला ले सकें। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जिस तरह से इस एकेडमी के एक नाम, एक रिस्पेक्ट, एक इज्जत है, तो इंशाल्लाह आप लाजमी से खुश और मुतमईन होंगे। जी, तो क्या नाम है आपका? गुलाम कासिम। गुलाम कासिम। आपका होता क्या है, यहाँ पे क्या करते हैं? सिक्योरिटी ऑफिसर हैं गुलाम कासिम साहब। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि आप कितने अरसे से यहाँ पे तैनात हैं? 2011 से अब तक तैनात हूं। माशाल्लाह, 2011 से, इसका मतलब आपको 11 साल 12 साल तकरीबन यहाँ हो चुके हैं। हाँ जी। अच्छा, आपकी ड्यूटीज क्या है, क्या कुछ आपने करना? मैं इधर बच्चों को अकोमोडेट करता हूँ और बच्चों के वालिदैन से रब्ता रखता हूँ, सिक्योरिटी का हर किस्म का ख्याल रखता हूँ और बच्चों के आने जाने का भी खुसूसन ख्याल रखता हूँ, टाइमिंग का भी, और पढ़ाई अंदर भी चेक गाय बगाए चेक करता रहता हूँ बच्चों को, क्योंकि कोई बच्चा कोई ऐसी शरारत ना करे, कोई मोबाइल इस्तेमाल ना करे या कोई और हरकत ना करे। अच्छा, चलिए जी, ये था सिक्योरिटी ऑफिसर। मैं आपकी मुलाकात करवा रहा था सिक्योरिटी ऑफिसर कासिम से। आप हम बात कर लेते हैं। सर, थोड़ा सा आगे आ जाएं। जो हमारे पास अपना सेकंड यहाँ के सिक्योरिटी गार्ड हैं, तो अब इनसे थोड़ा सा हाल अहवाल जान लेते हैं। जी, आपका नाम? वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद इकबाल। ठीक है, ठीक हो गया। अच्छा, 11-12 साल हो चुके हैं गेट पे ड्यूटी देते हुए माशाल्लाह, और उनके वालिदैन से बड़े अच्छे परवरिश से तामुल करता हूँ। ठीक है, और बच्चों का भी ख्याल करता हूँ। ठीक और है। पूरी आखिरी बच्ची जाने तक जो है ना, मैं गेट पे ड्यूटी मुकम्मल देता हूँ। सुपर एक्सीलेंट जी। आप लोगों ने सुना है कि बड़े ही अहम फिक्रा जो मुझे लगे वो ये है कि आखिरी स्टूडेंट के यहाँ जाने तक बाकायदा तौर पे इनके ऊपर सख्ती और बाकायदा हर चीज़ को ये चेक एंड बैलेंस लेके चलते हैं, जो कि कोई भी आइंदा कोई गैर मुतल्लका इंसान या कोई आदमी या कोई अंदर नहीं जाने देते उसे। जी, इस चीज़ से पूरा मालूमात ना कर सके। जी बिल्कुल, मैं इस चीज़ के लिए फिर उसे जाने देते हैं। वो भी अगर उनमें वालिदैन के प्रिंसिपल साहब से मिलना हो तो फिर उससे बात करें। ठीक हो गया जी। मैं बिल्कुल इनकी बात से बड़ा ही सेटिस्फाई हूँ, बड़ा मुतमईन हूँ, बड़ा खुश हूँ। और ये बता रहे हैं कि हर लिहाज से मैं चेक एंड बैलेंस रखता हूँ आखिरी स्टूडेंट्स के जाने तक, और इसके साथ साथ हर तरह की सिक्योरिटी का मुकम्मल ख्याल रखता हूँ, किसी भी गैर मुताल्लिका फ़र्द के दाखिले को रोकता हूँ, और इसके साथ साथ हर लिहाज से अपने टाइम की ड्यूटी को अच्छे तरीके से अंजाम दे रहे हैं। तो आइए अब हम चलते हैं आपको एकेडमी के अंदर विजिट करवाने की तरफ। तो नेक्स्ट हम बात ले लेंगे पूरा ऐसे ही चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ प्रोफेसर एकेडमी के एडमिन ब्लॉक विंग में, और इस वक्त मेरे साथ जो मैम मौजूद हैं, हम इनसे पूछते हैं यहाँ की जानकारी वगैरह के हवाले से, इनकी ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी के हवाले से, और ताकि हमारा जो एकेडमी को सिलेक्शन करना है अपने बच्चों के लिए ताकि वो आसान हो सके। तो आइए अब हम चलते हैं मैम से कुछ सवाल की तरफ। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैम, आपका गुड नेम काइंडली बता दें। मेरा नेम है इकरा असलम। इकरा असलम। अच्छा, आप यहाँ पे एज अ क्या वर्किंग कर? एज सीनियर एडमिन में यहाँ पर। एज ए सीनियर एडमिन ऑफिसर। ठीक है। अच्छा, आप यहाँ पे कितने अरसे से अप्रोक्सीमेट तैनात हैं? सर मुझे 3 साल 3 ईयर मीन्स कंप्लीट हो चुके हैं और ये चौथा साल। अच्छा, 3 से 4 साल हो चुके हैं। अच्छा, आप की ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या की है, काइंडली थोड़ा सा उधर मुँह करके बता दें ताकि ऑडियंस को इजीली समझ आ सके। जी, मेरी ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में जैसे न्यू स्टूडेंट्स जो आते हैं एकेडमी में, तो उनको वेलकम करना, उनको बताना कि उन्होंने जो है ना किस तरह से एकेडमी में एडमिशन लेना है, उनको फर्दर गाइड करना। इसके अलावा जो है डिसिप्लिन का ख्याल रखना, मंथली रिपोर्ट उनके पेरेंट्स को देना, उनके पेरेंट्स से कॉन्टेक्ट करना, ये सारे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आता है।
جی تو آپ سن رہے تھے میم اقرا اسلم کی زبانی کہ وہ یہاں کی رول اینڈ رسپانسبلٹی اپنے بتا رہی تھی کہ نیو اسٹوڈنٹس سے رابطہ کرنا اور ڈسپلن کو دیکھنا اور اس کے ساتھ ساتھ والدین کو انفارمیشن دینا، یہ تمام تر ڈیوٹی کے سر انجام دیتی ہیں. تو اب ہم آپ لوگوں کو نیکسٹ ونگ کی طرف لے کے چلتے ہیں جو کہ ایڈمن بلاک کا ہی نیکسٹ ونگ ہوگا. چلیے. السلام علیکم. جی تو اس وقت میں موجود ہوں پروفیسرز اکیڈمی کے ایڈمن بلاک 2 کی طرف، جہاں پر میرے ساتھ جو سر موجود ہیں. اب ہم ان سے کچھ جانکاری لیں گے پروفیسر اکیڈمی کے حوالے سے اور ان کے رول اینڈ رسپانسبلٹی کے حوالے سے. جی تو چلتے ہیں اپنے سوالات کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں سر، آپ کا گڈ نیم بتائیں گے؟ رانا محمد باشر. رانا باشر صاحب، آپ یہاں پر ایز اے ایڈمن کام کر رہا ہوں. اچھا، آپ یہاں پہ ایڈمن آفس کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ تقریباً کتنے عرصے سے پروفیسر اکیڈمی سے منسلک ہیں؟ میں پروفیسر اکیڈمی میں کم از کم 12-13 سال ہو گیا مجھے کام کرتے ہوئے. 12-13 سال سے ماشاء اللہ آپ یہاں منسلک ہیں. جی 12-13 سال سے میں اکیڈمی کے ساتھ ہوں، یہاں اپنے پرائز کا انجام دے رہا ہوں. اچھا، آپ کی کیا رول اینڈ رسپانسبلٹی ہے یہاں پہ؟ میرے رسپانسبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ منتھلی ٹیسٹ کنڈکٹ کرانا ہوتا ہے. منتھلی ٹیسٹ کے بعد رینک سیشن ہمارا 3 منتھ کا ہوتا ہے، اس میں بچوں کی مکمل تیاری ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. جس کے بعد منتھلی ٹیسٹ کے بعد ہم ایسا ایکسپلین نہیں کرتے ہیں، نہ پرائز ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. اور منتھلی ٹیسٹ کے بعد بچوں ٹیچر سے رابطہ میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے. والدین سے والدین میں مطلب والدین سے مکمل رابطہ میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جس میں بچوں کی جو مطلب ہوتی ہے ان بچوں کے ٹیچر کے ساتھ رابطہ اور والدین سے رابطہ بچوں کو پراپر گائڈ دیا جاتا ہے. نہیں جی، تو آپ سن رہے تھے یہاں پر موجود ہے مسٹر کاشف صاحب جو کہ یہاں کے آفیسر ہیں، اور وہ اپنے رول اینڈ رسپانسبلٹی بتا رہے تھے کہ یہاں پر مکمل طور پہ ٹیسٹ سیشن کا انعقاد کروانا، ٹیسٹ سیشن کے ساتھ ساتھ والدین تک بچوں کی رہنمائی، بچوں کو متعلق والدین تک رہنمائی کرنا، ہر لحاظ سے اس سسٹم کو ساتھ لے کے چلنا، ٹیسٹ سیشن کو چلانا، مختلف سیمینارز وغیرہ کرانا اور مختلف پرائز ڈسٹریبیوشن سرمنی وغیرہ کروانا. یہ سر کاشف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. تو اب ہم سب سے اہم پرسنالٹی کی طرف لے کے چلتے ہیں جو کہ یہاں کے ڈائریکٹر اینڈ پرنسپل ہیں. تو آئیے اب ہم ان سے ملاقات کرواتے ہیں. اچھا، ایک اہم بات جو میرے مائنڈ میں چل رہی ہے وہ یہ کہ ماشاءاللہ آپ نے ترقی کی، بہت اچھے اور زیادہ منازل طے کیے ہیں. کوئی ایسی پرسنالٹی کا نام کائنڈلی بتا دیں کہ جس سے آپ کو انسپائریشن ملی ہو اور آپ نے علم کے میدان میں اتنی محنتیں کی ہیں. جی پروفیسر راحت علی خان صاحب جن سے ہمیں انسپریشن ملی. وہ پہلے جو ہیں ان کو دیکھا کرتے تھے ہم اور آئیڈیلائز کیا کرتے تھے کہ ایک ٹیچر کو، پروفیسر کو ایسا ہونا چاہیے. تو ان کو دیکھتے ہوئے ہم نے جو ہے یہ تعلیمی سلسلے کو بڑھایا تاکہ جو ہے ہم خود بھی ان کے فالوورز ہیں، اور اب وہ ہمارے ہی ساتھ، ہمارے ہی درمیان موجود ہوتے ہیں اور پروفیسر اکیڈمی کا ہی حصہ ہیں، اور انہی کی گائیڈنس میں ہم جو ہے پروفیسر اکیڈمی چلائیں. یہ تو بہت خوش قسمت بات میں سمجھتا ہوں کہ پروفیسر راحت صاحب وہ ہستی ہے کہ جس کی انسپائریشن نے علم کے میدان میں ترقیوں کے منازل طے کروائے. دیکھنے اور سننے میں یہ آیا کہ 2009 سے پروفیسر اکیڈمی نے اپنا باقاعدہ آغاز کیا اور اس کے بعد اپروکسیمیٹ 12 ایئر یا 13 ایئر کے قریب اس اکیڈمی کو ہونے والے ہیں. اس عرصے میں بہت سارے اس ادارے سے تعلیم حاصل کرنے والے بہت سارے ایسے لوگ جس کے اندر ڈاکٹر، انجینئر، بزنس مین جو پورے نہ صرف ملک کی بلکہ پوری دنیا کی خدمت، پوری دنیا میں اپنی خدمت سر انجام دے رہے ہیں. تو اس حوالے سے ہم پروفیسر ظفر سعید صاحب سے جو کہ یہاں کے ایز اے ڈائریکٹر کام کر رہے ہیں، تو ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ کوئی ایسے ہمیں طبقۂ فکر ایسی اہم پرسنالٹیز کے نام بتائیں جو یہاں پہ بکھر کے اندر رہتے اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہوں، تاکہ ہم بھی اپنا سر فخر سے بلند کر سکیں کہ یہ وہ ہستی ہے، یہ وہ بکھر کی سرزمین ہے، یہ وہ مٹی ہے کہ اس مٹی سے نکلنے والے یہی لوگ ہیں جو کہ اچھے اہم عہدوں پر بیٹھے ہیں، چاہے وہ یہاں کے کوئی پروفیسر طبقے میں سے ہیں یا کسی اور طبقے میں سے ہیں. اس حوالے سے ہم جانتے ہیں. جی سر، السلام علیکم. اچھا سر، کائنڈلی آپ ہمیں بتائیے گا کہ اس عرصے میں جو 2009 سے اس اکیڈمی کا باقاعدہ آغاز ہوا، اور کچھ سننے میں آ رہا ہے کہ اس اکیڈمی کے باقاعدہ آغاز کے وقت پروفیسر جو باقی آپ کے ساتھ تھے، جس کے اندر میرے پاس جو ہیں اس کے اندر پروفیسر اختر ماویہ صاحب، پروفیسر ظفر حسین ظفر صاحب، پروفیسر ڈاکٹر فاروق گجر صاحب، اور اس کے ساتھ ساتھ پروفیسر امجد سعید صاحب اور کچھ باقاعدہ دوستوں ہیں. جب آپ اس کارواں کو لے کے چلے ہیں تو اس عرصے کے اندر آپ نے کیا کھویا، کیا پایا؟ کچھ ایسے نامینیٹڈ پروفیسر صاحبان میں سے یا باقی جو آپ جانتے ہیں کہ جن لوگوں نے اپنے
खिदमत को इस शहर के लिए वक्फ किया, उनमें से कुछ नाम अगर आप बताना चाहें सर। जैसे कि आप बता चुके हैं, प्रोफेसर ज़फ़र हुसैन ज़फ़र, प्रोफेसर अख्तर माविया, डॉक्टर फारूक गुजर, प्रोफेसर अमजद सईद, इसके अलावा जो हैं मज़ीद दोस्त जिनमें शेख ज़ुल्फ़िकार साहब, डॉक्टर जावेद साहब, डॉक्टर नवीद साहब और सुहेल साहब, प्रोफेसर सुहेल साहब, प्रोफेसर मतलब कुछ ऐसे प्रोफेसर जो अभी आप के माइंड में हैं और जिनको आप ये क्रेडिट देना चाह रहे हैं कि उनकी मोहब्बतें थी। प्रोफेसर उमर फारूक साहब और नाना इमरान साहब, प्रोफेसर नाना इमरान साहब, फयाज साहब, ये तमाम दोस्त हैं जो शुरू से इब्तिदा से हमारे साथ रहे हैं और इनकी स्ट्रगल से आज जो है हमारी एकेडमी जो है वो इस मुकाम पर पहुंची। माशाल्लाह जी, बड़े अहम आपने बखर में जिनको हम मुकम्मल तौर पे अपना तस्लीम करते हैं, वाकई ही इनके हाथ से बनने वाला जो मुल्क का मुस्तकबिल सरमाया है वो ओवरऑल हर लेवल पे खिदमत में मसरूफ़ है। आप काइंडली हमें कुछ ऐसे प्रोफेसर्स के नाम या कुछ ऐसे तबके फ़िक्र के नाम बताएं जो इस एकेडमी से ही पढ़ के निकले हैं और इस टाइम पे उनको एक अच्छा रेप्यूटेड नाम से उनको जाना जाता है और बखर की आन शान जान उसको मानी जाती है। काइंडली इस हवाले से जी, जैसे कि आपने पहले खुद ही बताया कि सैकड़ों डॉक्टर्स जो हैं इस वक्त भी प्रोफेसर अकेडमी से फारिग तहसील खदमात अंजाम दे रहे हैं, प्रोफेसर अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा दीगर शोबों में भी लोग खदमात अंजाम दे रहे हैं। कुछ प्रोफेसर जो बखर में हमारे कॉलेज में ही, बखर के कॉलेज में ही खदमात अंजाम दे रहे हैं और जो हमारे प्रोफेसर अकेडमी के बाकायदा स्टूडेंट्स रहे हैं और हमारे लिए ऑनर है कि वो यहाँ से तालीम हासिल करके हमारे ही तालीमी इदारों में गवर्नमेंट कॉलेज में खदमात अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा जो हैं दीगर अकेडमीज़ में भी खदमात अंजाम दे रहे हैं, तो जिनमें प्रोफेसर इमरान हुसैन साहब फिज़िक्स सब्जेक्ट से हैं जो हमारे ही यहीं से और यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में इन्होंने पहली पोजीशन हासिल की थी BA-BSc के साथ। सुपर अच्छे। तो उसके बाद प्रोफेसर इमरान राहिब साहब जो इंग्लिश में हमारे ही गवर्नमेंट कॉलेज में खदमात अंजाम दे रहे हैं, ये भी हमारी अकेडमी के स्टूडेंट हैं। इसके अलावा प्रोफेसर ज़ुबैर खसूरी साहब बायो में, वो भी हमारे ही अकेडमी के बेंचेस पे कुर्सियों पर बैठ कर पढ़े हैं और अब जो हैं बखर में बायोलॉजी में बड़ा नाम समझा जाता है। फिर प्रोफेसर अली रज़ा साहब इंग्लिश के, ये भी यहीं पर पढ़ते रहे हैं। प्रोफेसर सकलैन साहब, प्रोफेसर वसीम साहब, ये मेल में एक नाम है जो इस वक्त मेरे जहन में आ रहे हैं। इनके अलावा जो फीमेल में प्रोफेसर सुमेरा हबीब साहिबा, गालबन सब्जेक्ट उनका उर्दू है, तो ये भी यहीं से बखर ही में खदमात सर अंजाम दे रही हैं। प्रोफेसर हिना अशरफ साहिबा, वो भी यहीं से। कंदील फातिमा साहिबा, यास्मीन असलम साहिबा, खालदा यास्मीन साहिबा और राबिया बसरी साहिबा, तो ये यहीं से पढ़कर हमारे पास अकेडमी की बाकायदा स्टूडेंट रही हैं। तमाम क्लासेस में तकरीबन मैक्सिमम क्लासेस में यहीं की स्टूडेंट रही हैं और इस वक्त बाकायदा मुकाबले का इम्तिहान क्लियर करने के बाद पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्ज़ाम की तैयारी भी यहाँ करने के बाद वो सिलेक्ट होकर जो है अपने बखर ही के कॉलेज में खिदमत सर अंजाम दे रही है। जी, तो ऑडियंस मैं आपको एक बड़ी अहम बात यहाँ पे बताना चाहूँगा जो बड़ी कीमती मैं समझता हूँ। एक तो ये कि माशाल्लाह इतने सारे प्रोफेसर जिनका एक बाकायदा ना सिर्फ नाम है बल्कि उनको एक बहुत ज़्यादा इज्जत अहमियत दी जाती है और इसके साथ साथ जो मुझे एक नई इल्म में इजाफा वो ये है कि यहीं से रह के उन्होंने पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी की। इसका मतलब ये है कि अच्छे लेवल पर माशा चलने वाली अकेडमी और इदारा है। अच्छा, एक दो नाम, प्रोफेसर सादिया नियाजी साहिबा, हमारे मरहूम प्रोफेसर नियाजी साहब केमिस्ट्री के होते थे, उनकी बेटी हैं सादिया नियाजी साहब, वो भी यहीं से फारिग तहसील है और वो इस वक्त गवर्नमेंट कॉलेज बखर में इंग्लिश की प्रोफेसर। यानी माशाल्लाह कि इतना ज़्यादा इस एकेडमी से करीम निकली है कि इसी एकेडमी के ये स्टूडेंट हैं जो कि इस टाइम पे हम पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान देने के बाद अभी तो ये प्रोफेसर की एक लिस्ट है और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसी तरह डॉक्टर, इंजीनियर, बाकी लोगों की भी एक लिस्ट होगी जो अभी तो सिर्फ बकर की तारीख आपको बताई जा रही है कि इतने लोगों ने यहाँ से इल्म के जेवर से आरास्ता हुए। तालीम के हवाले से बात करें तो तालीमी इदारों के हवाले से बात करें तो मेडिकल के हवाले से बात नहीं की, वरना बहुत से डॉक्टर्स के नाम होते। अच्छा, बाकी दीगर इदारों से हमने इदारों के से मुतालिक बात नहीं की, वहाँ पे भी बहुत से लोग। यानी मेरा कहने का मकसद ये है कि इशारा इस तरफ जाता है कि अगर इस एकेडमी से पढ़ने वाले इतने सारे प्रोफेसर हो सकते हैं सरगर्मी में हिस्सा जो तालीमी सरगर्मी जो बिल्कुल जो तालीमी हवाले से हैं,
تو ڈیفینیٹلی اسی طرح سے ہر فیلڈ کے اندر جو ہے نا یہاں سے نکلنے والی کریم موجود ہے. اچھا ایک اہم بات جو میرے مائنڈ میں اس وقت پہ آ رہی ہے تو فائنلی یہ بتائیے گا کہ میں نے دیکھنے کے اندر سننے کے اندر جاننے کے اندر یہ آ رہا ہے کہ 9-10 سے کلاسیں یہاں پہ سٹارٹ ہو رہی ہے, اس کے بعد FA, BA, BSc, MA, MSc تک کی تمام کلاسیں یہاں پہ لگائی جاتی ہے. تو اس سے پہلے بھی میں سمجھتا ہوں کہ شاید بکھر کے اگر تعلیم بکھر دیکھیں ہم جتنی تعلیم عام کریں اتنا ہمارا بہتر ہے, تو اس سے پہلے کی تعلیم آپ کیوں اپنا جو ہے کیوں ڈیلے کی ہوئی ہے, یعنی آپ اس سے پہلے کی تعلیم کیا سمجھتے ہیں کہ شروع ہونی چاہیے اس اکیڈمی میں؟ ظاہر ہے کہ جب ہم نے اسٹارٹ لیا تھا تو بہت ابتدائی سطح سے اسٹارٹ لیا تھا, تو ظاہر ہے کہ فیسلٹیز کی کمی ہے, رومز کی کمی تھی, تو وقت کے ساتھ ساتھ ہم امپروو بھی کر رہے ہیں اور کلاسز بھی بڑھا رہے ہیں. تو اب 9 سے لے کر اور جو ہے MA MSc تک کلاسز ہیں, لیکچرشپ کی کلاسز ہوتی رہی ہیں. تو اب مزید جیسے کہ آپ نے کہا ہے کہ یہ ڈیمانڈ ہے کہ ابتدائی کلاسز بھی ہونی چاہیے, تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ جلد ابتدائی کلاسز بھی شروع کریں. جی بکر کے لیے میں سمجھتا ہوں خوش آئند اقدام ہوگا کہ اگر اس اکیڈمی سے اتنی اعلیٰ لیول کے کریم نکلتی ہے تو اگر ہم چھوٹے لیول کے بچوں کو بھی اگر یہاں سے ہم اس کی ابتدا کروا دیں, اور اگر ظفر صاحب تھوڑا سا یہ میں بڑا مؤدبانہ انداز سے کہنا چاہوں گا کہ اگر تھوڑا سا اس چیز کے لیے پین لے کے چھوٹی کلاسیں بھی یہاں پہ اسٹارٹ کروائیں تو بکر کی تعلیم میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم کا بلکہ سمندر یہاں سے جو ہے نا بن سکتا ہے. تو بہت زیادہ خوشی ہوگی ہمیں اس حوالے سے. اچھا آپ کائنڈلی کوئی جو بہت سارے اسٹوڈنٹس یہاں سے پڑھ کے نکلے ابھی اس ٹائم پہ, یعنی کہ میں سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں کے حساب سے اسٹوڈنٹس یہاں پہ پڑھتے ہیں, آپ کائنڈلی مجھے کچھ ایسا بتائیں کہ بچوں کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں, کہ بچوں کو اپنے لیے کیا بہتر کچھ ایسا آپ میسج دینا چاہتے ہیں؟ جی موجودہ دور کے حساب سے بچوں سے صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے والدین کی توقعات پر پورا اتریں اور انہوں نے جو ان کے لیے خواب دیکھے ہیں ان کے خوابوں کی تعبیر بنے. اچھا بالکل بڑی خوبصورت بات کی ہے بچوں کے حوالے سے. مجھے امید ہے کہ بہت سارے بچے اس بات کو سن رہے ہوں گے, تو کائنڈلی اگر آپ اپنے والدین کے خوابوں کی تعبیر بنے, کتنے آنسوؤں کے ساتھ کتنی محنتوں کے ساتھ آپ کو لے کے چلا جاتا ہے, تو بہت پیاری بات کی. اچھا اگر آپ کائنڈلی کسی آپ والدین کے حوالے سے کوئی میسج یہاں پہ دینا چاہیں کہ والدین تاکہ آپ کے میسج کو سن سکیں. چونکہ ایک پسماندہ ترین علاقہ ہے پنجاب کا, تو لیکن پھر بھی یہاں پر ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے. تو جو اب سابقہ کچھ عرصے سے پبلک سروس کمیشن کے امتحانات میں دیکھنے میں آیا ہے کہ ہر سبجیکٹ میں ہر قسم کے پبلک سروس کے ایگزام میں بکھر سے بہت زیادہ اسٹوڈنٹ جو ہیں نکل کر آ رہے ہیں, اور ابھی بھی ہمارے بہت سے لوگ جو ہیں خاص طور دیہاتی علاقوں میں جو ہیں وہ اپنے بچوں کو تعلیم سے انہوں نے کچھ زیادہ ٹچ نہیں رکھا ہوا. تو والدین کے حوالے سے صرف یہ پیغام ہے کہ ایجوکیشن فار آل, تمام بچوں کے لیے جو ہے تعلیمی مواقع ہونے چاہیے. والدین کو چاہیے کہ کوئی بھی بچہ یا بچی تعلیمی مواقع سے محروم نہ رہے, سب بچوں کو یکساں تعلیمی ماحول دیں تاکہ جو ہے وہ تعلیم حاصل کریں اور اپنے گاؤں کے لیے, اپنے علاقے کے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے اور اپنے قوم کے لیے اور اپنے ملک کے لیے بہتر خدمات سے. جی شکریہ. یہ ہمارے ساتھ موجود تھے پروفیسر ظفر سعید صاحب, جو کہ یہاں کے ایک باقاعدہ ٹیلنٹ کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں, اور یہاں سے جو نکلنے والے بننے والی کریم ہے, کچھ پروفیسرز کے نام جو یہاں سے پڑھ کے پبلک سروس کمیشن کے امتحان دے کے اور مختلف کالجز کے اندر ایز اے پرماننٹ پبلک سروس کمیشن کے تھرو آفیسر سلیکٹ ہوئے ہیں, لیکچر سلیکٹ ہوئے اور مختلف اچھے عہدوں پہ بیٹھے ہیں. بالکل اسی طرح سے ہر فیلڈ کے آگے نکلے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس اکیڈمی کے لیے میں نے ریکویسٹ کی ہے ظفر صاحب کو کہ ایک تو ابتدائی لیول کی تعلیم کو کنٹینیو کر لیں, اور دوسرا اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگ بھی اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے اگر یہاں کا انتخاب کرتے ہیں تو میرا خیال ہمارا کسی سے بہت زیادہ بہتر ہوگا کہ تاکہ ہم اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلوا سکیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ ادارے سارے اچھے ہوتے ہیں, لیکن میری دلی دعا ہے کہ اتنی زیادہ یہ محبت اور شفقت اور کریم دیکھ کے میرا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم بھی اپنے بچوں کو اعلیٰ اداروں کے اندر پڑھائیں. جی شکریہ سر, آپ نے ٹائم دیا اس کے لیے, تھینک یو.